बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक खातून ने बड़ा गुस्से का इजहार किया है और उन्होंने कहा कि अंदर नाम मत लेना, लेकिन आपने ये कहा है कि ये जो नेक औरतें होती हैं, मुत्तकी औरतें होती हैं, इनके भी दिल छोटे होते हैं। आपने बड़ी गलत बात कही है। इनफैक्ट याद रखिएगा, एक्सेप्शंस आर एवरीवेयर। मुमकिन है आप नेक हों, मुत्तकी हों, बहुत प्यारी हों, बहुत आपको मोहब्बत मिलती हो, तो बिस्मिल्लाह, आपकी उस उम्र के एतबार से, मर्तबे के एतबार से हमें कोई एतराज़ नहीं है। पर जब हम आम लोगों की बात कर रहे होते हैं तो उसमें चूँकि हमारा तजुर्बा और मुशाहिदा ऐसा ही है, इस वजह से जो वो बात कही, इसका किसी को लेट डाउन करना मुराद नहीं होता। मतलब मैं कभी कभी अपनी नानी और दादी का कंपैरिजन करता होता हूँ, तो हमारी नानी नेकी में, खैर में लोगों के घर आके सलात तस्बीह पढ़ते थे, जुमा पढ़ते थे, ईदें पढ़ाती थी वो, लेकिन उसके साथ ही हमारी दादी वो बहुत सख्त मिजाज थी। और अब आप उनके बारे में कोई बात कहने से, यानी ये जो ओवर सेंसिटिव होना है या हर मामले में ख़ुद अपने आप को जंप करके ले आना, ये तर्ज़ अमल ठीक नहीं है। मुझे याद है जिस ज़माने में मुस्तनसर तारक साहब का ड्रामा चल रहा था सूरज के साथ साथ, तो उसमें जो करैक्टर्स थे, एक शायद कोई कुम्हार था, एक शायद कोई नाई था, लाइक जो भी करैक्टर आता तो उस करैक्टर के जो हामिल लोग होते, अब कहीं कहीं आइडियल होते हैं, कहीं कहीं तो लोगों को दुख देने वाले, तकलीफ़ देने वाले, तो वो फ़ौरन शोर मचाने, अगले दिन खबर आ जाती कि ना रात हमारी बड़ी तौहीन हो गई। पाजी तौहीन कितों हो गई? वो जो हो रहा होता है, फ़िल्म हो, ड्रामा हो, कहानी हो, अफसाना हो, नावल हो, ये सब ज़िंदगी की एग्जेजरेशन है, मुबालगा है। पर ज़िंदगी में वो हो रहा होता है तो आप उसमें मुबालगा करते हैं ना। अच्छा, इसी तौर पे अरूसा ने कहा है, सर आपने बिल्कुल सही कहा, ये जो चलाक बहू वाला मामला हमारे साथ भी ऐसा है। ये चलाक बहू वाले में दो सासों ने कहा कि बिल्कुल हमने भुगता, में समझ नहीं आता था हम क्या करें, और कई सारे लोगों ने उस पर बहुत मज़े मज़े के कमेंट्स किए हैं। अच्छा जी, आज का जो मौजू मुझे लगा कि आपसे मुझे उस पर बात करनी चाहिए, चूँकि इस पर वक्तन फ़क्तन मुझे भुगतना पड़ता है, सहना पड़ता है, सुनना पड़ता है। तो दुनिया में खूबसूरती अगर किसी वजह से है तो औरतों की वजह से, ये बात तो मानने की, इसमें कोई शक नहीं है। बल्कि मैंने एक शेर नोट किया था, अभी रोशन हुआ जाता है रास्ता, वो देखो एक औरत आ रही है। किसी ने मुबालगे की इंतहा कर दी है, और औरत हूँ मगर सूरत कोहसार खड़ी हूँ। कोहसार कहते हैं पहाड़ को। एक सच के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सबसे लड़ी हूँ। हो सकता है ये बात भी दुरुस्त हो, पर मुबालगा है, हम इसमें मान लेते हैं। मुबालगा अब्बास ताबिश साहब ने भी किया था। वो था कि एक मुद्दत से मेरी माँ सोई नहीं ताबिश, एक बार कहा था मुझे डर लगता है। और अल्लाह के बंदे, शेर बहुत खूबसूरत है, पर ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि अम्मा सारी उम्र फिर सोई ना हो, बैठी उड़ीकती रही हो कि बच्चा सो जाए, इसको डर लगे तो मैं पक्की चलूँ और इसको हलाऊँ कि पोते डरना नहीं, मैं बैठी हैं। पर ये एहसास का मामला है। पर क्या है, औरतों की खूबसूरती जितनी मर्ज़ी ज़्यादा हो जाए, ये कपड़े बहुत अच्छे पहन लें, फिर जितना मर्ज़ी ख़र्चा कर लें, मेकअप ये बहुत अच्छा कर लें, तहज़ीब इनको बहुत अच्छी, नफासत इनके साथ जुड़ी हुई, और रंग सारे इनके साथ जुड़े हुए, सब चीज़ें इनके साथ जुड़ी, पढ़ाई में भी आगे, इन्हीं उससे कोई, बल्कि मुन्नी नियाज़ी तो कहा करते थे कि जो शहर का तब्दील हो जाना और उसमें शाद रहना और खुश होना और इसमें जितनी रौनकें हैं, ये भी सब औरतों की वजह से ही होती हैं। हो सकता है ये बात भी दुरुस्त हो। हम वक्ती तौर पे सुलह सफाई के लिए और रफ़ा शर के लिए सब बातें मानते जाते हैं, पर मेरा जैसे MFA में या जो होता है MPhil, उसमें एक सवाल होता है या थीसिस होता है, फिर उसका एंटी थीसिस होता है। तो मेरा थीसिस जो आपसे मैं गुजारिश कर रहा हूँ वो ये है कि मर्दों की निस्बत औरतें इतना मुबालगा क्यों करती हैं। यानी जो चीज़ ख़रीदें उसमें मुबालगा, अगर इवन कोई पेंट करा के आए चेहरे पे, उसमें भी मुबालगा, यानी ओवर चीज़ हो जाती है। इसी तौर पे अगर अल्लाह इनको गम से हमकिनार करे तो उसमें भी इतना मुबालगा होता है। यानी गम आता है, इंसानों पे आता है, मर्दों पे भी आता है, घरों पे भी आता है। मर्द उस गम के बाद बाहर के जितने अजीज़ व अकारब आए होते हैं उनको संभालते हैं, रो भी लेते हैं, आंसू भी टपक पड़ते हैं, फिर उस जनाजा भी होता है, फिर कब्र में भी उतारा जाता है, ज़ाहिर है वो सबसे। पर मैंने कभी नहीं देखा कि मर्दों ने जनाजा रोक दिया हो और जनाजे पे हाथ मार रहे हो कि पाजी रुको, अम्मा रुको, मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा और तुम्हें मैं कब्र में उतरने नहीं दूंगा और मेरे साथ ही यहाँ रहो, या मुझे भी कब्र में साथ। ये दैट्स एग्जेजरेशन। मोहब्बत अपनी जगह पे,
جو ریئلٹی ہو گئی ہے وہ اپنی جگہ پہ، پر اب اس کو جب آپ نے دفن کر دیا، واپس آ گئے، تو مہمان ہیں، اپنے عزیز بھی ہیں، بچے بھی ہیں، سب بھوک سے بلک رہے ہوتے ہیں. چونکہ غم اور دکھ کے ساتھ جو احساس ہے وہ الگ طرح کا ہے، بھوک کا احساس الگ طرح کا ہے. تو وہ کھانا بھی تیار کریں گے، دیگیں بھی ہوں گی، کرسیاں بھی آئیں گے، وہ جو وہاں لگنی ہے کراتے وہ بھی آئیں گے. کون کر رہا ہوتا؟ عورتیں نہیں کر رہی ہوتی، مرد کر رہے ہوتے ہیں. چونکہ وہ اپنے غم کو ایک لمٹ میں رکھ کے، یعنی غم ساتھ ساتھ چل رہا ہے، ماں گزری ہو یا باپ گزری ہو، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بیٹے کو یا میاں کو دکھ ہوا نہیں ہے، پر دے نو کہ اس کو کتنی لمٹ میں رکھنا ہے. پانی کو آپ لمٹ میں رکھتے ہو تو نہر بنتی ہے، کھالا بنتا ہے، ذرا ہو تو دریا بنتا ہے، ڈیم بنتا ہے. آپ اس کو چھوڑ دو تو پھر ڈیلٹا میں وہ وہاں تک پھیلتا ہے اور برباد کر دیتا ہے. خواتین جتنی پیشنٹ میرے پاس آتی ہیں ان میں سے بہت بڑی اکثریت، بہت بڑی تعداد ان بچیوں کی اور عورتوں کی ہے. یعنی یہ عورتیں ہیں جن کے بچے اپنے ہوتے ہیں، پر 4 5 بچوں کے بعد بھی ماں کے مرنے پہ جس قدر وہ مبالغہ کرتے ہیں غم کا، یا جس قدر وہ اس دکھ کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس کا اتنا اظہار کرتی ہیں کہ دکھ ان کے سر پہ، ذہن پہ بالکل حاوی ہو جاتا ہے. پھر یہ ایک بیماری میں ڈھل جاتا ہے جو obsessive disorder کہلاتا ہے، OCD، اس پہ چلا جاتا ہے. آپ کو وہ منظر، وہ جگہیں، وہ ٹچ کرنا زندہ سلامت نظر آتا ہے. نہ دن کو چین ہوتا ہے نہ رات کو. آپ کا اپنا میاں بھول جاتا ہے، بچے بھول جاتے ہیں، ایون اپنی ذات بھول جاتی ہے. تو اب آپ اس غم کے مبالغے کو ایک اس کیفیت میں لے کے جا رہے ہو جس نے آپ کو ایب نارمل کر دیا ہے. دین میں ہمیشہ رہنمائی کی جاتی ہے. یہ رہنمائی کس کے لیے ہے؟ انسانوں کے لیے. آپ کسی ماڈل کو، کسی چیز کو بناتے ہو تو اس کے لیے رہنمائی ہوتی ہے، اس کو ایسے استعمال کرنا ہے. انسانوں کے لیے بھی 3 دن کا غم ہے، اس کے بعد زندگی نارمل چلتی ہے. خواتین کا جو غم ہے عدت، وہ اگر 3 ماہ ہے تو اس کی وجہ صرف وہ غم نہیں ہے کہ میاں کے جانے کا، اس کا تعلق اس نسل اور اگلی نسل کے آنے کے خدشات کو بھی دیکھنا ہے، تاکہ وہ جب اگلی زندگی میں جانے والی ہو تو پیچھے کوئی شک و شبہ نہ رہے. اس کی وجہ بھی کچھ اور ہے، صرف غم نہیں ہے. غم میں آپ جب مبالغہ کرتے ہو تو پھر آپ ناشکری پہ چلے جاتے ہو، پھر آپ کو اللہ کی باقی نعمتیں نظر آنا بند ہو جاتی ہیں. پھر آپ کو اپنے رشتے جو آس پاس ہوتے ہیں وہ سارے کم ہو جاتے ہیں، ان کی اہمیت کم ہو جاتی ہے. آپ جتنے مرضی پڑھے لکھے ہوں، جتنے مرضی ہنر مند ہو، جتنے مرضی مقام اور مرتبے پہ ہوں، جیسے جیسے فہم آپ کے پاس آتی ہے ویسے ویسے غم کو سنبھالنا یہ ایک بیلنس شخصیت کا، ایک متوازن شخصیت کا حصہ ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. اپنے بیٹوں کو اور اپنی بیٹیوں کو انفیکٹ یہ ضرور بتانا چاہیے کہ تم اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے جتنی مرضی محبت کرو، یہ محبت اس کے لیے اجر کا باعث بھی ہے، خوشی کا باعث بھی ہے، تحفظ کا باعث بھی ہے. انفیکٹ اس پوری دنیا میں اس سے زیادہ مضبوط دیوار تو کوئی ہے نہیں ہے، کوئی رشتہ ہے نہیں ہے. سگے بہن بھائی بدل جاتے ہیں پر یہ تو موجود ہوتے ہیں. پر یاد رکھیے گا یہ دونوں رشتے بھی تو امانت ہیں، اللہ نے آپ کو بڑا کرنے کے لیے دیے تھے. اب بڑے ہو گئے، اب پڑھ لکھ گئے، اب آپ کے بچے بھی ہو گئے، تو اب ان رشتوں نے اپنا وقت پورا کر کے جانا ہے. اسی طور پہ آپ کی جاب ہے، تو جاب آپ کا ایمان نہیں ہے، جاب آپ کی پوری دنیا نہیں ہے. آپ کا رزق آنے کا سلسلہ تھا، ایک بند ہوگی تو اور کھل جستہ کھل جائے گا. اس کی وجہ سے اپنے آپ کو بیمار کر لینا، اپنے آپ کو ذہنی مریض بنا لینا، یہ ٹھیک نہیں ہے. سو میری جو فائنڈنگ ہے یا میرا جو مشاہدہ ہے کہ مرد جلدی غم پہ قابو پا لیتے ہیں. مرد جتنا مرضی کرائسس ہو، جتنا مرضی بڑا حملہ ہو، جتنا مرضی اپسیٹ ہو، ان کی ذہنی ہو، جسمانی ہو، عزت کے معاملے میں ہو، دولت کے معاملے میں ہو، منصب کے معاملے میں ہو، اس کے بعد وہ جلدی نارمل ہو جاتے ہیں. چونکہ زندگی رکتی نہیں ہے. زندگی میں جو سوشل ہے، جو فزیکل ہے، جو اسپریچول ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ غم طاری کر کے عبادت ساری بھول جائیں. یہ نہیں ہو سکتا غم طاری کر کے آپ بھوک کھانا پینا بھول جائیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگوں سے ملنا ملانا، نماز روزہ سب چھوڑ دیں کہ مجھے بڑا غم ہے. غم کے باوجود آپ کو ان میں سے کوئی ایک چیز بھی چھوڑنے کا حکم نہیں ہے، نہ پاکی، نہ پاکیزگی، نہ عبادت، نہ انسان، اور نہ خود اپنا ذہن اور اپنا ایمان. ان میں
جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے ہیں ہمیں اپنے پیاروں کو بتانا چاہیے کہ جو رشتے ہیں امانتاً ہیں، یہ واپس جانے ہی جانے، اور ان کے جانے پہ دکھ بھی ہوگا، آنسو بھی نکلیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے ابراہیم کے وفات پہ ان کی آنکھوں سے آنسو نکلے تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ روتے ہیں؟ آپ نے کہا یہ محبت کے ہیں، لیکن دل اللہ کے حکم پہ راضی ہے۔ سمجھانے کی خوبصورتی ہے، یہ آپ کی زبان و بیان میں ہونی چاہیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام۔